अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। मैं पहले आपको बता देती हूँ, ये सिर्फ मैं अपनी वीडियो की वजह से नहीं कह रही या मैं व्यूज़ की वजह से नहीं कह रही हूँ, लेकिन हकीकत में आज की वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। कभी मैंने नहीं कहा ऐसा कि मेरी वीडियो मज़ेदार होने वाली है या ऐसा है, लेकिन आज वाकई ही हकीकत में वीडियो जो है ना वो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है। और जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और बेल आइकॉन को ऑल के ऑप्शन पे आप लोगों ने घंटी के जो बटन है ना उसको ऑल पे प्रेस कर देना है, ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो सबसे पहले मैं बात यहाँ पे करना चाहूँगी, तस्लीम आंटी की भी बात होगी। और तस्लीम आंटी ने जल्ला हराई में बेस्ट माँ का कर जो अवार्ड है ना वो अपने नाम पे कर दिया है। और जल्ला हराई में वो माँ जो है ना वो सबसे नंबर 1 माँ होगी। उन्होंने ये खिताब भी हासिल कर लिया है। किस वजह से हासिल किया है, क्यों किया है, ये मैं नेक्स्ट बताऊंगी। सबसे पहले मैं हाशिम और रेशमा की जो रिमशा है, मैं रेशमा कह रही हूँ, रिमशा की बात आप लोगों के सामने करेंगे, क्योंकि वो बेचारा इतना मजबूर, इतना लाचार, इतना लागर बंदा हो चुका है ना कि उसको देख कर सबको तरस आता है। जो भी उसकी वीडियोस को देखते हैं वही रोने लग जाते हैं। अपने आंसू पे उन लोगों का कंट्रोल नहीं होता, क्योंकि वो बेचारा हाशिम बहुत ही ज़्यादा बीमार है और उसकी बीवी 8 नहीं 12 आंसू रो रही थी। ज़ाहिर बात है वो उसका ज़िंदगी का साथी है, उसका शोहर है, तो बीवियाँ तो होती हैं ना कि उनके हस्बैंड के साथ उनकी घरदारी गृहस्थी होती है। तो बेचारी बहुत ही ज़्यादा रो रही थी। सच पूछे मुझे भी बहुत ज़्यादा तरस आया। तो जब मैंने वीडियो सारी देखी ना तो फिर मुझे और भी तरस आया, क्योंकि आज हालात इस नीच पे आ गए ना कि एक मर्द को अपनी ज़रूरतों के लिए लोगों के सामने झूठे मूठे मगरमच्छ के आंसू बेचारे को बहाने पड़ रहे हैं। तो ज़ाहिर बात है अफसोस ही होता है, क्योंकि कोई मर्द रोता हुआ अच्छा नहीं लगता। आप लोगों को पता होगा, सुना भी होगा। लेकिन यहाँ पे बात है भीख मांगने की, यहाँ पे बात है मुफ्ता खाने की, यहाँ पे बात है बिना मजदूरी बिना काम किए पैसे लेने की। नंबर उसका शो होता है। उसने कोई बाइक ली थी जी, मैंने उसकी वीडियो देखनी छोड़ दी। जब उसने बाइक ली है, आज उसने बताया है कि मैं बहुत ही मजबूर हूँ, बहुत ही लाचार हूँ कि मैं अपने व्यूअर्स के सामने ये कह रहा हूँ। मेरी बीवी भी रो रो के मर रही है, रिमशा रो ना, तुम अगर रोगी तो मेरे दिल को हार्ट अटैक जो पहले बाद में आएगा पहले आ जाएगा। तो रिमशा तुमने रोना नहीं है। तो रिमशा और रोना शुरू हो गई। क्यों? शायद कमज़ोर दिल के मालिक एक औरत के आंसू से उनके दिल पिघल जाए और वो बेचारे फ़ौरन कॉल करें, हाशिम अपनी वाइफ को बोलो रोए ना, सुबह आपके पास पैसे पहुंच जाएंगे। तो बात भी बनती है, जिनको दिखाया जाता है, जिनके सामने रोया जाता है, तो फिर वो यही करेंगे ना। क्योंकि अगर ये वहीं पे जाए नमाज बिछा कर अल्लाह पाक के सामने रोए ना, अल्लाह पाक के सामने गिड़गिड़ाएं, तो अल्लाह पाक इनको बेअंदाज़ा देंगे और वो भीख भी नहीं होगी, क्योंकि अल्लाह पाक हर किसी को रिज़्क़ और रोज़ी देते हैं। लेकिन कितने लानती लोग हैं, कितने बेगैरत लोग हैं, इनके लिए जितना बोला जाए ना उतना कम है। क्योंकि हट्टा कट्टा मर्द है, 8-10 मन का ये हाथी है। अगर ये मेहनत मजदूरी करे ना, कह रहा था डॉक्टर ने मुझे कहा है कि तुम्हें हार्ट अटैक होने का ख़तरा है। अगर तुम मेहनत मजदूरी करो, तुम गर्मी में मेहनत करो, तुम्हारा पसीना बहेगा और वो जो तुम पैसे लेकर आओगे ना घर, वो हक लाल के होंगे। और हक लाल के पैसों में बहुत ही ज़्यादा बरकत होती है। जो मांगे तांगे लोगों के सदकात खैरात, यतीमों के मुंह से छीना गया नवाला, उसमें कोई बरकत नहीं होती है। उसमें उल्टा बीमारियां होती हैं, नौसत होती है घर में, और इस तरह की बहुत ही ज़्यादा होती हैं मुश्किलें परेशानियाँ। तो इसने ये बोला कि मैं अब बाइक लेकर जा रहा हूँ। ये बाइक मुझे बहुत ही इसके दिली लगाव है इस बाइक से, और इसने हमारा बहुत ज़्यादा साथ दिया। और अब हम जो है ना बहुत ही मुश्किल से इसको सेल करें, क्योंकि इतनी लंबी मेरी तकरीर करने का फ़ायदा और इतनी लंबी तमीज़ बांधने का मकसद ये है कि इन लोगों ने भी कार लेनी है। आजकल जल्ला हराई में जो भी है ना वो कार ले रहा है। सब यूट्यूबर्स कार के मालिक बन रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल।
کن کن نے کار لیا ہے، کس کس نے لیا ہے، اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ تسلیم آنٹی نے کیوں یہ بولا ہے. میں نے کیوں بولا ہے کہ تسلیم آنٹی نے جلا رہی میں ایک بیسٹ ماں ہونے کا ایوارڈ اپنے نام پہ کروا لیا، اور یہ خطاب بھی ان کو مل گیا کہ تسلیم آنٹی روتی بسرتی بہت اچھی ماں ہے. اس وجہ سے کہ کل جو عورت کھیتوں میں جا کے ویڈیو شوٹ کروا رہی تھی، اپنے بیٹے کو وہاں پہ کھڑا کر کے، ساتھ چھوٹی بیٹی کو کھڑا کر کے نا، اور اس نے اتنی زیادہ ایکٹنگ کی ہے نا کہ ہندوستانی ہیروئن کو بھی انہوں نے مات دے دی ہے. پاکستانی تو پاکستانی، وہ غیر ملک کی ہیروئنز جو بھی ہیں، لالی ووڈ بالی ووڈ جو بھی، ان کو تسلیم آنٹی نے پیچھے چھوڑ دیا. 8 آنسو کیا انہوں نے 2 ہزار آنسو بہائے. مجھے کوئی نہیں، میری زمین کوئی نہیں ہے، سسر نے میری زمین لے لیا ہے، میرے پاس دانے کوئی نہیں ہے، میرے پاس اتنا وسائل نہیں ہے کہ میں مقدمہ کر سکوں، میں وکیل کر سکوں، اپنی میں جائیداد اپنا حق واپس لے سکے. شہزاد اکیلا ہے، اور شہزاد اتنا للو بنجو ہے کہ اس کو کچھ بھی نہیں آتا ہے، وہ میمنہ سا ہے، وہ بات بھی نہیں کر سکتا ہے. آج شہزاد جو کچھ بھی ہے وہ ماں کے دم سے ہے، اور کل ماں کی جگہ اس کی بیوی لینے والی ہے، کیونکہ باقی اس کے جسم کے سارے پارٹس دکھائے جاتے ہیں، اونلی فیس ہائڈ کیا جاتا ہے. اس کا فیس پہلے ہمارے پاس ہے. اس کے بعد اب وہی عورت جو کل رو رہی تھی رونا کہ ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، ہمارے پاس پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ہم بہت ہی مجبور ہیں، میری ایک انکم سے کچھ نہیں بنتا ہے. آج میں بتاؤں آپ کو اور ایک ہیپی نیوز سناؤں کہ آج وہی تسلیم بیگم ایک عدد کار کی مالک بن گئی ہیں، جس کے پاس دانے بھی نہیں تھے. جو کہہ رہی تھی کہ کرن کو ڈاکٹر نے بہت ہی زیادہ بتایا ہے میڈیسن کا، اور اس کو ڈرپ وغیرہ لگیں گی، لیکن میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں ہیں کہ میں اس کا پراپر علاج بھی کروا سکوں. آج وہی عورت ایک کار کی مالک کیسے بن گئی؟ یہ پیسے کہاں سے آئے؟ یہ وہی ہے عورتیں، میں ان کو بے غیرت عورتیں ہی کہوں گی، جو یو کے میں بیٹھی عورتیں جو ان لوگوں کو اپنی حرام کی کمائی دے رہی ہیں. بالکل یہ جو یو کے میں ہے نا، یہ جو عورتیں غیر مردوں سے باتیں کرتی ہیں اور ان کو اس طرح کی زکوٰۃ خیرات بیچتی ہیں نا، وہ عورتیں در حقیقت بے غیرت عورتیں. ان کا کوئی بھی مرد نہیں ہے. اگر وہ مرد ہوتا نا تو اس طرح کے وہ لوگوں کے مردوں سے بات نہ کری ہوتی بے غیرتیں. لوگوں کے سامنے تو وہ بہت ہی اچھی بنتی ہوں گی، بہت ہی مسلمان بنتی ہوں گی، سر پہ حجاب لیتی ہوں گی، بولتی ہوں گی ہم نے ادھر رہ کر بھی، یو کے میں رہ کر بھی ہم نے کبھی کسی غیر مرد سے بات نہیں کی، ہم تو اپنے کبھی 1 روپیہ بھی کبھی کسی غیر بندے کو نہیں دیا. آج وہی بے غیرت بندیاں، آج وہی بے غیرت عورتیں، کبھی تو وہ جاوید کی بنتی ہیں، کبھی وہ شہزاد کی بنتی ہیں، کبھی وہ آصف کی بنتی ہیں، کبھی وہ ہاشم کی بنتی ہیں، کبھی کس کی بنتی ہیں. ان کے ایک مرد نہیں، انہوں نے پوری مردوں کی لائن اپنے پیچھے لگائی ہوئی ہے. ساری یو کے لیے میں نہیں کہہ رہی ہوں، میں صرف اور صرف ان عورتوں کے لیے کہہ رہی ہوں نا جنہوں نے بے غیرتی کی حد ہی ختم کر دی ہے. اگر کسی بہن کو میری بات بری لگی تو میں ان سے سوری کہتی ہوں. میرا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں ہے، صرف اور صرف ان عورتوں کا ہے جو عورتیں جو حقدار ہیں ان کے منہ سے نوالا چھین کر ان جیسے لوگوں کو دیتی ہیں. آج انہوں نے ان لوگوں کو مکمل طور پر ایک بکاری بنا دیا ہے، اور ان کو انہوں نے ہاتھ میں کشکول دے دیا ہے. ذرا بھی ان کی مصیبت آتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، یہ فوراً سے کیمرہ اٹھا کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں، آگے اپنی عورتوں کو کھڑا کر دیتے ہیں، خود بیک کیمرہ ہو جاتے ہیں، اور ان بکارنوں کو کہتے ہیں جی دل کھول کے مانگو، دل کھول کے مانگو. لوگ جو ٹھڑکیں گے نا وہ آپ کے حسن کا دیں گے، خراج دیں گے، آپ کو دیکھیں گے. ہم لوگ آپ کو کس زاویے سے دکھائیں گے، میک اپ کر کے دکھائیں گے، آپ کو دوپٹہ ایک سائڈ پہ کر کے آپ لوگوں کو دکھائیں گے، کیونکہ ہم لوگ تو ہجڑے ہیں، ہمارے ہاتھوں میں چوڑیاں ہیں، ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. مرد کرتے ہیں، مرد بار جا کے محنت مزدوری کرتے ہیں. ان جیسے لوگوں کو صرف کیا آتا ہے؟ بھیک مانگنا، عورتوں کو کھڑا کرنا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.